अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अच्छा जी, ये नवाज शरीफ की मुनाफिकत का ये आलम है कि वो शायर कहते हैं कि है गवाह के कुछ नजर आते हैं, कुछ देते हैं ये धोखा बाजीगर खुला। और इन्हीं के बारे में फजल अब्बास ने कहा है कि लुटे सारे खजीने जा रहे हैं, मेरे आंसू भी छीने जा रहे हैं, गबन करके गरीबों की कमाई लुटेरे भी अब मदीने जा रहे हैं। आगे बढ़ेंगे और मैं अब दरख्वास्त करूंगा, आप सबसे बात करने आएंगे। आप सबके पुरजोर इस्तकबाल में लिया सिटी से आप साबिक MNA भी रहे हैं, नियाज झक्का। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे YouTube पेज लिया न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, हमारा फेसबुक पेज लिया न्यूज़ ऑफिशियल को लाइक करें, हमारे ग्रुप लिया न्यूज़ ऑफिशियल को ज्वाइन करें, हमारी वेबसाइट www.lianews.com को विज़िट करें और हमारे साथ जुड़े रहें लाइव वीडियो कवरेज देखने के लिए। कल इंशाल्लाह लाइव इमरान खान का जलसा PTI का जलसे को लाइव स्ट्रीम किया जाएगा YouTube चैनल और हमारे फेसबुक पेज पे लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे साथ जुड़े रहें लाइव स्ट्रीमिंग देख। और इमरान खान के साथी सबको सलाम पेश करता हूँ। खान साहब, लिया ने इंशाल्लाह साबित कर दिया है कि अगर इस मुल्क में कोई ईमानदार एतमाद वाला कोई लीडर है तो वो इमरान खान है, जिसने बेईमान और करप्ट आदमी को नायल करार दिया, अदालत से नायल करवाया। तेरी अजमत को सलाम पेश करते हैं। मेरा इलाका जहाँ पर कोई इंडस्ट्री नहीं है, शुगर मिल है, ज़राअत पेशा लोग हैं, उनको तकलीफ है कि गन्ना देर से खरीदा गया और 20 रुपए कम रेट दे रहे हैं। आपसे मेरे तमाम काश्तकारों ने मुतालबा किया है कि मैं आपके गोश्त गुजार करूं। इस चीज पर आपने अपनी आवाज उठानी है। मैं इस नशेबी इलाका का जो 2 ही किस्म की जमीन है लिया में, एक थल और एक नशेब में दरिया का कटाव और फ्लड तबाह करता है। अल्लाह ताला ने जब आपको मौका दिया ये मसाइल हल करने हैं और थल में पानी की कमी है, इंशाअल्लाह आपकी मेहनत से, आपकी लोगों की दुआएं से आप हमारे अगले वजीर आज़म हैं इंशाअल्लाह। और इंशाअल्लाह ये चीजें आप हल करेंगे। इन अल्फाज के साथ मैं तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपकी बड़ी मेहरबानी। बहुत हो चुकी बेईमानी, बहुत हो चुकी मनमानी, गैस बिजली और पानी की परेशानी, बहुत हो चुकी महंगाई, बहुत हो चुकी रुसवाई, आ गई वक्त कम है और आप सबको शिद्दत से इंतजार है इमरान खान के खिताब का। कितना जज्बा है, गली गली में शोर है, गली गली में शोर है, सारा टब्बर चोर है, गली गली में शोर है, पीछे था गली गली में शोर है। मैं अब दरख्वास्त करूंगा आप सबकी पुरजोर तालियों में तशरीफ लाएंगे। आप साबिक वजीर मुमलिकत रहे हैं। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे YouTube पेज लिया न्यूज़ को सब्सक्राइब करें, हमारा फेसबुक पेज लिया न्यूज़ ऑफिशियल को लाइक करें, हमारे ग्रुप लिया न्यूज़ ऑफिशियल को ज्वाइन करें, हमारी वेबसाइट www.lianews.com को विज़िट करें और हमारे साथ जुड़े रहें लाइव वीडियो कवरेज देखने के लिए।
کل انشاءاللہ لائیو عمران خان کا جلسہ پی ٹی آئی کا جلسے کو لائیو سٹریم کیا جائے گا یوٹیوب چینل اور ہمارے فیس بک پیج پہ لائیو سٹریمنگ کی جائے گی. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں لائیو سٹریمنگ دیکھ. جہانگیر خان ترین صاحب جنرل سیکریٹری تحریک انصاف، محترم جناب نواب اسحاق خان خاکوانی صاحب صدر جنوبی پنجاب، جناب اون عباس بپی صاحب، دیگر مہمانان گرامی سٹیج پہ تشریف فرما اور میرے سامنے خواتین و حضرات، جناب چیئرمین، یہ لیا کی غیور عوام، یہ آپ کی محبت میں، یہ آپ کو دیکھنے کے لیے یہ یہاں آئے ہیں. اسی جگہ پہ سٹنگ پرائم منسٹر نے جلسہ کیا اور 13,000 کرسیاں لگوائی گئیں انتظامیہ نے اور دھاندلی سے منتخب شدہ ایم ایل ایز اور ایم پی ایز حضرات نے. اور یقین جانیے کہ وہ 13,000 کرسیاں بھی خالی پڑی رہی اور آپ کے دیدار میں یہ ایک سونامی آیا ہوا ہے. یہ سونامی آپ کو دیکھنے کے لیے، چونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ تحریک انصاف ہی ان کے خیر خواہ ہیں، آپ ان کے درد کے درماں بنیں گے انشاءاللہ. جناب والا، یہ 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پہ یہاں سے دریائے سندھ ہے اور دریائے سندھ کٹاؤ کرتا ہے، ساری دنیا میں زیادہ دریا بردی کرتا ہے. جب میں ممبر قومی اسمبلی تھا، میں نے 2006 میں بسبر بند کا منصوبہ ایکنک سے پاس کروایا اور جب ایکنک سے میں نے پاس کروایا تو شہباز شریف نے اس کو روک دیا اور وہ فنڈ لیپس ہو گئے. سینکڑوں کی تعداد میں بستیاں دریا گرد ہو گئی جناب والا، سینکڑوں کی تعداد میں گاؤں دریا گرد ہو گئے جناب والا. جناب چیئرمین، تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب پیج لیا نیوز کو سبسکرائب کریں، ہمارا فیس بک پیج لیا نیوز آفیشیل کو لائک کریں، ہمارے گروپ لیا نیوز آفیشیل کو جوائن کریں، ہماری ویب سائٹ www.lianews.com کو وزٹ کریں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں لائیو ویڈیو کوریج دیکھنے کے لیے. کل انشاءاللہ لائیو عمران خان کا جلسہ پی ٹی آئی کا جلسے کو لائیو سٹریم کیا جائے گا یوٹیوب چینل اور ہمارے فیس بک پیج پہ لائیو سٹریمنگ کی جائے گی. زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں لائیو سٹریمنگ دیکھ. سارا پیسہ یہاں سے لاہور لے گئے اور یہ ہمیں ڈیول کیریج وے بنانے کی ضرورت تھی جو کہ نہ بن سکا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو جناب کا منشور ہے کرپشن مکاؤ غریبی ہٹاؤ، کرپشن مکاؤ غریبی ہٹاؤ، اس پہ ہم سارے لوگ کاربند رہیں گے. یہ پارٹی کاربند رہے گی اور عوام دوست لیبر پالیسی، عوام دوست صنعتی پالیسی اور عوام دوست زرعی پالیسی آپ لیں گے انشاءاللہ. یہ لوگ آپ کو وزیر اعظم بنانے کے منتظر ہیں. اللہ حافظ. مزید نیوز، انٹرٹینمنٹ اور معلوماتی ویڈیو کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل لیا نیوز کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ آپ کو ہر نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں، ہمارے فیس بک گروپ کو جوائن کریں. اللہ حافظ.